अस्सलाम वालेकुम। मजाज डिजिटल के साथ मैं हूं इदरीस अब्बासी। नाज़रीन, आज बात करेंगे इमरान खान के हवाले से, उनकी सेहत के हवाले से, जो ख़ास तौर पे उनकी आंख का मसला बना हुआ है। उस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त जो है वो आज ज़ेर समात थी, उस पर आज समात हुई है। और उसके अलावा तोशाखाना जो उनके ऊपर केस है उसके ऊपर भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो बड़ी अहम समात हुई है। उसके ऊपर हम बात करेंगे। बानी पीटीआई की जो आंख है उनको इलाज के लिए ख़ास तौर पर हम ये देखते रहे कि पिम्स हॉस्पिटल जो है वो 2 दफ़ा लाया गया और वहाँ पे इलाज हुआ, लेकिन जो पीटीआई के सीनियर क़यादत है और उनके जो फैमिली मेम्बरान हैं उनकी जानिब से दरख्वास्त जो है वो ये दी गई कि उनका इलाज अल-शिफा आई हॉस्पिटल जो है वो वहाँ पर बानी पीटीआई का करवाया जाए। जिस हवाले से एक दरख्वास्त जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई थी और तोशाखाना फौजदारी अपील में भी अस्पताल मुंतकिल करने की एक मुतफरिक दरख्वास्त जो है वो दायर की गई थी। ये 2 दरख्वास्तें जो है वो एक ही मैटर के ऊपर जो है वो दायर की गई थी, जिस पर जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो जो है उनकी जानिब से आज जो है वो मुश्तमिल समात की गई। और बानी पीटीआई की तरफ से बैरिस्टर एतजाज़ एहसन जो है वो बतौर वकील आज पेश हुए, लेकिन चूंकि उनका वकालतनामा अभी तक दस्तखत नहीं हुआ, वो होना बाकी है, लेकिन वो आज अदालत में यहाँ पर पेश हुए। उन्होंने कहा कि मैं इस केस में वकालतनामा जमा करवाना जो है वो चाहता हूँ। मेरा वकालतनामा इधर उधर जो है वो घूम रहा है, लेकिन जो है वो अभी तक उस पर दस्तखत जो है वो नहीं हो रहे। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने रिमार्क्स दिए कि आप चाहते हैं कि क्या समात मुलतवी जो है वो आज कर दी जाए, जिस पर एडवोकेट जनरल साहब वकालतनामा दस्तखत करवा कर देंगे। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की जानिब से जो है वो एडवोकेट जनरल को जो है वो हदायत की गई, रिमार्क्स दिए गए, जिस पर अदालत बैरिस्टर एतजाज़ एहसन ने कहा कि वकालतनामा की तस्दीक जो है वो नहीं कराने दी जा रही है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा हम क्या सुनना चाहें, अपील या मेडिकल ग्राउंड की जो है वो दरख्वास्त, ये अदालत ने उनसे सवाल किया, जिस पर अदालत की जानिब से चूँकि उनका वकालतनामा केस में बड़ा ज़रूरी है दस्तखत होना, तो इसलिए अदालत ने ये एडवोकेट जनरल को हदायत की कि आप जो है वो परसों, चूँकि अब 12 मार्च तक ये केस गया है, तो तब तक वकालतनामा जो है वो हर सूरत दस्तखत करवा कर जो है वो दें। जिस पर इलेक्शन कमीशन हुकाम भी जो है वो आज अलग पेश हुए, क्योंकि तोशाखाना का जो मैटर में भी ये मुतफरिक दरख्वास्त जो है वो इस तक दायर है। उन्होंने कहा कि हमारे वकील जो है वो अमजद परवेज़ अब एडवोकेट जनरल पंजाब जो है वो बन चुके हैं, इसलिए हमने नए वकील की जो है वो खिदमात हासिल करनी है, तो उसके लिए हमें 2 से 3 दिन का वक्त दिया जाए। तो उस पर उनको वक्त जो है वो दिया गया। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जो है वो उन्होंने कहा कि जेल सुप्रिटेंडेंट की रिपोर्ट जो है वो अदालत में जो है वो इस वक्त जमा करवा दी गई है। जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो ने भी इस मौके पर रिमार्क्स दिए कि आपने इस रिपोर्ट की कॉपी पहले इनको जो है वो देनी चाहिए थी, फरीकैन को जो है वो उनको देनी चाहिए थी। अडाला जेल रिपोर्ट जो है उसके मुताबिक ये कहा गया है कि बानी पीटीआई का मेडिकल बोर्ड के जरिए मुस्तकिल जो है वो चेकअप अब हो रहा है। बानी पीटीआई की आंख का इलाज पिम्स के डॉक्टर्स ने जो है वो किया है। बानी पीटीआई को 2 दफ़ा जो है वो पिम्स अस्पताल लाया गया। ये अडियाला जेल की जो सबमिट शुदा रिपोर्ट है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसमें ये कहा गया है, और अडियाला जेल की रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि इस केस में बानी की सज़ा 3 साल थी, जिसमें 26 दिन गुजार चुके, अभी 2 साल 11 माह जो है वो सज़ा रहती है। उसके अलावा जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा क्या ये मीडिया में रिपोर्ट जो है वो हुई हैं। एडवोकेट जनरल ने कहा कि ये मीडिया में जो है वो पहले ही जो है वो रिपोर्ट हो चुके हैं। तहम अदालत में आज जब समात हुई, जेल सुप्रिटेंडेंट की रिपोर्ट पे जब अदालत में पेश हुई, ये एडवोकेट जनरल ने कहा कि तो फिर उसके बाद अदालत ने कहा कि आपने इनको रिपोर्ट जो है वो फराहम करनी थी। अदालत से ने इस्तफसार किया कि शुरू में इनको चेकअप जो है वो क्या जेल में हुआ या बाहर हुआ। जेल सुप्रिटेंडेंट जो एडवोकेट जनरल पंजाब है, उन्होंने कहा कि जेल सुप्रिटेंडेंट की जो रिपोर्ट है वो अदालत में पेश हो गई है। उसके बाद अदालत ने कहा कि क्या आपने इनको रिपोर्ट जो है वो फराहम करनी थी, जिस पर अदालत ने इस्तफसार किया कि शुरू में इनका चेकअप जो है वो जेल में हुआ है। सदालत लतीफ़ खोसा जो है उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल, रिपोर्ट के मुताबिक पहले जेल में जो है वो चेकअप हुआ था। एडवोकेट जनरल ने कहा कि 2 दफ़ा बानी पीटीआई को जो है वो पिम्स अस्पताल में लाया गया। सदालत लतीफ़ खोसा जो है उन्होंने कहा कि फ्रेंड ऑफ कोर्ट के तौर पर बैरिस्टर सलमान सफदर ने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा जो है वो करवाई थी। सदालत लतीफ़ खोसा ने यह भी कहा कि मैंने ये रिपोर्ट अपनी दरख्वास्त के साथ मुंसलिक की हुई है, वो भी जो है वो मैं पढ़ना चाहूँगा। इस केस में सज़ा के बाद बानी पीटीआई अटक में जेल में जो है वो थे। बानी पीटीआई को अटक जेल में अजीब सूरत हाल में जो है वो रखा गया था। उस वक्त 2023 में मैंने इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जो है वो दरख्वास्त एक दायर की थी। बानी की जेल में हालत इंतज़ार के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने 2023 में जो है वो रिपोर्ट जो है वो मंगवाई थी। 3 साल बाद 2026 में ये केस लगा, जहाँ पे मैंने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि बानी की आंख का जो है वो मसला अब उनको दरपेश है। उनकी आंख का शदीद एक मसला जो है उनको दरपेश है। हुकूमत पंजाब, हुकूमत 5 दिन जो है वो इनकार करती रही। उसके बाद हुकूमत ने प्रेस रिलीज जो है वो
وہ جاری کی، تاہم عدالت کی سردار لطیف کھوسہ کو جو ہے فرینڈ آف کورٹ کی فائنڈنگ جو ہے وہ پڑھنے کی بھی ہدایت کی گئی تھی، جو انہوں نے عدالت میں پڑھی۔ انہوں نے کہا کہ فرینڈ آف کورٹ نے بانی کی آنکھ کے علاج کرنے کی تجویز دی تھی۔ فرینڈ آف کورٹ نے یہ بھی لکھا کہ اگر علاج میں تاخیر ہوئی تو اس کی سیریس اثرات جو ہے وہ ہوں گے، جس پر جسٹس ارباب محمد طاہر نے یہ استفسار کیا کہ آپ کی درخواست میں استدعا کیا ہے، جس پر سردار لطیف کھوسہ نے کہا کہ میں نے یہ کہا ہے کہ شفا انٹرنیشنل ہسپتال جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کو منتقل جو ہے وہ کیا جائے۔ سردار لطیف کھوسہ نے یہ بھی کہا کہ میں نے ذاتی معالج اور فیملی کی رسائی کی بھی جو ہے وہ اپنی درخواست میں استدعا جو ہے وہ کی ہے۔ وفاق نے بانی کی جو شفا ہسپتال منتقلی کی جو درخواست کے قابل سماعت ہونے پر جو ہے وہ وفاق نے اعتراض جو ہے وہ یہ اٹھایا تھا۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے تناظر میں پیمز کے ڈاکٹر عارف اور ڈاکٹر ندیم قریشی پر مشتمل میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ بنا، پھر اس کے بعد بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کے علاج کے لیے ایکسپرٹس ڈاکٹرز پر مشتمل جو ہے وہ بورڈ تشکیل جو ہے وہ دیا گیا۔ سپریم کورٹ نے فرینڈ آف کورٹ کی تجاویز پر کوئی ہدایات جو ہے وہ سپریم کورٹ نے نہیں دی تھی، جس پر جسٹس ارباب محمد طاہر جو ہے انہوں نے یہ ریمارکس دیے کہ اب یہ ہمارے پاس ہے، جو ہے وہ میٹر جو ہے یہ ہمارے پاس ہے، ہماری عدالت میں ہے، تو ہم اس کو ہم جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ انہوں نے پھر جسٹس ارباب محمد طاہر نے سردار جو لطیف کھوسہ ہے ان سے یہ استفسار کیا کہ کھوسہ صاحب اب آپ بتائیں کہ ہم کیا جو ہے وہ یہ عدالت آپ کے لیے کیا جو ہے وہ کر سکتی ہے۔ جو تاہم ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے یہاں پر ایک بات کہی کہ میرا اس درخواست پر اعتراض یہ ہے کہ اس عدالت اس درخواست میں ہدایات جو ہے وہ نہیں دے سکتی، سپریم کورٹ کا فیصلہ اس حوالے سے جو ہے وہ موجود ہے۔ تاہم ایڈوکیٹ جنرل نے پنجاب اسلام آباد جو ہے انہوں نے سپریم کورٹ کا متعلقہ آرڈر جو ہے وہ عدالت کے سامنے جو ہے وہ پڑھ کر سنایا۔ انہوں نے کہا کہ اس کیس میں بانی پی ٹی آئی کی سزا معطل ہو کے ضمانت جو ہے وہ ہو چکی ہے۔ جو ہے جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ ایڈوکیٹ جنرل صاحب جس فیصلے کا آپ حوالہ دے رہے ہیں اس کے بعد بھی جو ہے وہ ایک آرڈر جو ہے وہ آ چکا ہے۔ تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد جو ہے ان کو یہ ہدایت جاری کی ہے کہ وہ سپرنٹینڈنٹ جیل کے ذریعے بیرسٹر اعتزاز احسن کا جو بانی پی ٹی آئی سے وکالت نامہ ہے وہ دستخط کروا کر جو ہے وہ دیں۔ بیرسٹر اعتزاز احسن نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی عمر جو ہے وہ 73 سال ہے۔ عدالت کی جو لطیف کھوسہ کو ایک ہدایت کی گئی تھی کہ آپ پرسوں، چونکہ اب سماعت 12 مارچ تک ملتوی ہو گئے، تو انہوں نے لطیف کھوسہ کو یہ ہدایت کی کہ آپ پرسوں جیل رولز کے حوالے سے تیاری کر کے آئیں اور ہماری جو ہے اس عدالت کی ایک طرح سے معاونت جو ہے وہ کریں۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ ایک پریس ریلیز میں یہ بھی ذکر ہے کہ کسی فیملی ممبر کو جو ہے وہ اطلاع دی گئی تھی۔ جسٹس لطیف کھوسہ نے کہا کہ کسی فیملی ممبر کو اطلاع جو ہے وہ نہیں دی گئی۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے یہاں پہ کہا کہ فیملی ممبر کو جو ہے وہ اطلاع دی گئی تھی۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے یہاں پہ ریمارکس دیے، انہوں نے پوچھا کہ آپ دونوں سائڈز تیاری کر کے آئے، پرسوں آپ کو سن کر جو ہے وہ یہ عدالت فیصلہ کرے گی۔ عدالت نے لطیف کھوسہ کو ہدایت کی کہ کھوسہ صاحب متعلقہ جو جیل رولز ہیں وہ بھی آپ پڑھ کے آئے گا، وہ بھی آپ بتائیے گا۔ تاہم عدالت نے اب جو سماعت ہے وہ پرسوں 12 مارچ تک ملتوی کر دی ہے اور اس کو تو یہ دیکھنا ہے کہ ایڈوکیٹ جنرل کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ آپ بانی پی ٹی آئی سے دستخط شدہ جو ایک وکالت نامہ ہے بیرسٹر اعتزاز احسن کا، وہ دستخط کروا کے ان کو حوالے کریں تاکہ یہ اپنا سبمٹ کریں اور اپنے کیس کو پرسیو کر سکیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق خدشات ہیں ان کے اس پر جو ایک درخواست ہے کہ ایک تو شفا ہاسپٹل کی طرف جانے والی کہ ان کو منتقل کیا جائے، اور دوسری ساتھ ہی توشہ خانہ کے اندر ایک متفرق درخواست بھی سیم درخواست ہے کہ ان کو شفا ہاسپٹل میں منتقل جو کیا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ پرسوں عدالت جو ہے وہ فیصلہ کیا کرتی ہے، کیونکہ اب جو جیل رولز ہیں، جو جیل قوانین ہیں، ان کے اوپر لطیف کھوسہ دلائل دیں گے اور پھر بیرسٹر اعتزاز احسن اپنے ایک دلائل دیں گے، اور اس کے بعد عدالت جو ہے وہ یہ فیصلہ کرے گی، دیکھے گی کہ کیا ان کی جو درخواست ہے، چونکہ ابھی وہ قابل سماعت ہے، لیکن کیا ان کی درخواست کو جو ان کی استدعا ہے اس کو منظور کیا جاتا ہے یا نہیں۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر سکتے ہیں۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔